औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है तकब्बुर। इंसान का अपने आप को अफजल समझना और दूसरों को हकीर समझना तकब्बुर होता है। इंसान की बातनी बीमारियों में तकब्बुर सबसे ज़्यादा बुरी और सबसे बड़ी बीमारी है, जिसमें इंसान दूसरों को तो हकीर समझता है और अपने आप को सबसे बड़ा समझता है, और ऐसे शख्स को हम मगरूर कहते हैं या मुतकब्बिर कहते हैं। हालांकि इस तरह का शख्स सिर्फ अपने आप को धोखा दे रहा होता है। तकब्बुर की 3 मुख्तलिफ सूरतें हैं, जिसमें सबसे पहले अल्लाह ताला के साथ खुद को शरीक ठहराना है, जैसे कि नमरूद और फिरौन ने अपना रब होने का दावा किया था। ये तकब्बुर में आ जाता है। दूसरी सूरत यह है कि अंबिया कराम के मुकाबले में खुद को बड़ा समझा जाए और अल्लाह ताला ने जिनको माबूस किया है उनके साथ बुग़्ज़ रखा जाए और उनकी अताअत नहीं की जाए, जैसा कि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया गया था। जिस तरह बाज़ अहले मक्का के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार किया, वो सिर्फ इसकी वजह ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु हाशिम के ख़ानदान में से थे, और जो अहले मक्का के लोग थे वो चाहते थे कि जो भी पैगम्बर या नबी आएगा तो वो किसी बड़े ख़ानदान और कोई बहुत ही बड़ा आदमी होगा, दौलतमंद होगा, मालदार होगा। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु हाशिम के ख़ानदान से थे, इसलिए उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ लोगों ने नबूवत से इनकार किया था। तकब्बुर की तीसरी सूरत ये है कि इसमें इंसान खुद को दूसरे इंसानों के मुकाबले में ज़्यादा बड़ा, अपने आप को मोतबर समझता है, और वो समझता है कि ये सब जितने भी लोग हैं ये मुझसे कमतर हैं और हकीर हैं। अच्छा, इसमें तकब्बुर की ना बहुत सारी सूरतें आ जाती हैं कि इंसान के अंदर जो होता है वो तकब्बुर किन किन वजूहात की बिना पर आ जाता है। ज़्यादा इल्म की वजह से भी बाज़ औक़ात लोगों में तकब्बुर आ जाता है। ज़्यादा इबादत, हम इबादत तो कर रहे होते हैं, हम तो अपनी भलाई, अपनी आखिरत को संवारने के लिए इबादत करते हैं, लेकिन बाज़ लोगों की वो इबादत दिखावे में आ जाती है, और बाज़ लोग इतने इबादत गुज़ार होते हैं और वो समझते हैं कि बाकी लोग बहुत कमतर हैं और मैं इतना इबादत गुज़ार हूँ। इस चीज़ से उसके अंदर फ़ख्र आ जाता है, मगरूर हो जाता है वो इंसान। तो ये चीज़ भी तकब्बुर में आ जाती है। ज़्यादा हुस्न और जमाल की वजह से, ज़्यादा दौलत की वजह से, नस्ब, अपने हस्ब नस्ब की वजह से, लोगों में इन सब किस्मों की वजह से तकब्बुर आ जाता है। हालांकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिस इंसान के दिल में राय बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। अल्लाह ताला ने जब फरिश्तों को हुक्म दिया था कि आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, तो इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया था, और इसकी वजह ये थी कि इब्लीस जो था वो तकब्बुर में था। सूरत बकरा आयत नंबर 34 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और याद रखो जब हमने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। उसने इनकार किया और तकब्बुर में आ गया और वो काफिरों में से हो गया। जब इंसान तकब्बुर में आ जाता है तो ऐसे इंसान को कोई भी पसंद नहीं करता। अगर हम अपने इर्द गिर्द देखें, अगर कोई हमें ऐसा इंसान नज़र भी आता है जो बहुत ज़्यादा मगरूर है, बहुत ज़्यादा तकब्बुर में है, तो हम ऐसे इंसान को पसंद नहीं करते, क्योंकि उसके जो इखलाक होता है, जो दूसरों के साथ रवैया होता है, वो इस कदर बुरा होता है कि हम लोग उसके साथ बात करना, हम लोग उसके साथ बैठना या हमारा उससे किसी भी किस्म का ताल्लुक़ रखना हमें गवारा नहीं करता। हम चाहते हैं कि हम इस इंसान से जितना दूर हो सकें उतना दूर ही रहें। तकब्बुर की वजह से इंसान के अंदर ऐसी ऐसी बीमारियां पैदा होने लग जाती हैं, जैसे कि झूठ, गीबत, गाली गलौज, और वो इखलाकी तौर पर बहुत ही बुरा हो जाता है, और ये उसकी इंसानी अपनी ज़िंदगी पर इतने ज़्यादा असरअंदाज होते हैं कि उससे जो अपना दिल का सुकून होता है वो हासिल ही नहीं होता, और वो उसी एक अना में, झूठी अना में रह कर ही रह जाता है। मुतकब्बिर इंसान अपने गरूर में इस कदर डूबा हुआ होता है कि वो दूसरे लोगों के साथ बैठना पसंद नहीं करता, उसे दूसरे लोगों के साथ रहना अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वो सबसे अपने आप को अफजल समझता है, और इसी गरूर और तकब्बुर में वो अपने आप को बिल्कुल अकेला कर देता है, और उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही ज़लील व ख्वार हो जाती हैं। हालांकि इसका फ़ायदा उसे बिल्कुल भी हासिल नहीं हो रहा होता। ये एक ऐसी बीमारी है जो इंसान को बाहर से भी ख़त्म कर देती है और अंदर से भी ख़त्म कर देती है। हम अंदर से भी बिल्कुल ख़त्म होते हैं, सुकून नहीं होता, और बाहर से लोग भी हमें पसंद नहीं कर रहे होते, लोग हमें अच्छा नहीं समझ रहे होते।
ہم اپنی آخرت بھی تباہ کر رہے ہوتے ہیں اور دنیا بھی تباہ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمیں دنیا بھی کوئی اچھا سمجھ نہیں رہا ہوتا، اور آخرت تو ہماری ویسے ہی خراب ہو چکی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی کہہ دیا ہے کہ جس انسان کے دل میں ایک رائے برابر بھی، ایک تنکے کے برابر بھی اگر تکبر ہوگا تو وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اور ہم اس دنیا میں رہ ہی کیوں رہے ہیں؟ ہم اس دنیا میں صرف اپنی آخرت کے حصول کے لیے رہ رہے ہیں نا۔ جب ہماری وہ ہی خراب ہو رہی ہے تو پھر ہمارا اس دنیا میں رہنا، اس دنیا کے اندر ایسے کام کرنا پھر تو کوئی معنی ہی نہیں رکھتا۔ ہمارے آگے آپ دیکھیں تاریخ میں کتنی کتنی بڑی مثالیں ہیں جو اسی غرور اور تکبر کی وجہ سے کتنے بڑے بڑے لوگ اس دنیا سے پناہ ہو گئے اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں ہی تباہ کر گئے۔ نمرود کو دیکھ لیں، فرعون کو دیکھ لیں، فرعون آج تک ہمارے لیے ایک زندہ مثال ہے۔ اگر ہم اپنی عقل کے دروازے کھولیں اور اس چیز پر غور کریں اور دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بڑی بڑی مثالیں چھوڑی ہیں، لیکن ہم ان مثالوں کو، ان لوگوں کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے نا۔ غرور سے بچنے کا طریقہ بس ایک ہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ معرفت کریں۔ ہمارے جو انبیاء کرام ہیں، انہوں نے جو ہمیں تعلیمات دی ہیں، ہم انہی کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، عاجزی اختیار کریں، دوسروں کے ساتھ اچھا اخلاق کریں، اچھے طریقے سے بات کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر زیادہ نوازا ہے، بہت زیادہ نوازا ہے، تو اسی میں ہی شکر ادا کریں اور اپنے سے کم لوگوں کو دیکھیں اور کبھی بھی غرور نہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اگر آپ کو کچھ دے رہا ہے تو وہ آپ سے چھین بھی سکتا ہے۔ اور ایسے بہت سارے لوگ میں نے اپنی زندگی میں دیکھے ہیں جن کے پاس اللہ کا شکر اتنا کچھ تھا کہ وہ لوگوں میں تقسیم کرتے تھے، اور ایک وقت ایسا آیا کہ وہ لوگ ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہو گئے۔ یہ دولت، مال، حسن، یہ کسی کا بھی دوست نہیں ہوتا۔ اگر یہ آج آپ کے پاس ہے تو آپ کے پاس گارنٹی نہیں ہے کہ کل یہ آپ کے پاس نہیں ہوگا۔ یہ کسی بھی ٹائم آپ سے اللہ تعالیٰ چھین سکتے ہیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، وہ جب چاہے لے سکتا ہے۔ تو ہمیں ان چیزوں پر، دنیاوی چیزوں پر کبھی بھی غرور کرنا ہی نہیں چاہیے۔ عبادت ہے تو اگر عبادت اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی توفیق دے رہے ہیں کہ ہم اس کی زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، تو ہم یہ کسی پر احسان نہیں کر رہے، یا اگر ہم کر رہے ہیں تو دوسرے لوگ نہیں کر رہے، ہم نے ان پر جتانا ہے کہ جی ہم تو اتنے عبادت گزار ہیں، ہم تہجد پڑھتے ہیں، ہم اتنی عبادت کرتے ہیں، تو آپ لوگ تو کچھ بھی نہیں کرتے۔ تو یہ گارنٹی نہیں ہے کہ ہم پکے ہی کیا جنتی ہیں اور وہ دوستی ہیں۔ کیا پتہ کہ ہمارے کوئی بھی اعمال ایسے ہوں جن کی وجہ سے ہم آخرت والے دن ان سے بہت ہی کم درجے پر ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دیں کہ تکبر جیسی بیماری سے ہم سب کو بچا کے رکھیں۔ تکبر بہت ہی بری چیز ہے جو انسانوں کو دنیا آخرت دونوں ہی اس کی چھین لیتا ہے، اور نہ ہم اس جہاں کے رہتے ہیں نہ اس جہاں کے رہتے ہیں۔ ہمیں عاجزی اختیار کرنی ہے، عاجز بن کے رہنا ہے۔ مومن تو وہ ہے جو کہ عاجز ہو، اور عاجزی میں ہی آپ دیکھ لیں اتنی بڑی خوبصورتی ہے۔ آپ عاجزی اختیار کر کے دیکھیں، میں کہتی ہوں اس سے بڑا کوئی اور لطف اس زندگی میں ہو ہی نہیں سکتا۔ تکبر والے انسان کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا۔ اگر ہم آج بھی اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں اور اگر ہمیں کوئی بھی انسان ایسا نظر آتا ہے جو کہ تکبر کرتا ہے اور جس کے اخلاق اچھے نہیں ہیں، جو سمجھتا ہے کہ جی میں ان سب سے زیادہ اچھا ہوں اور میں اچھا پہنتا ہوں یا میں اچھا کھاتا ہوں اور یہ لوگ تو ایسے ہیں، میرے پاس اتنی دولت ہے، اتنا پیسہ ہے، آپ یقین جانیں اس پیسے کا، اس دولت کا، یا جو ہم اچھا کھا رہے ہیں یا پی رہے ہیں یا پہن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ان چیزوں کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، اور یہ ہم صرف اپنے نفس کے لیے کیوں کر رہے ہیں، اور ہم نے اپنے نفس کو ختم نہیں کیا، ہم اپنے نفس کو مان نہیں رہے، اس کی خواہشات میں جی رہے ہیں، تو یہ اس کی وجہ سے ہے۔ اور جس دن ہم یہ اپنے نفس کو ختم کر دیں گے، دنیاوی خواہشات سے ختم ہو جائیں گے، تو اس دن ہمارا دل بھی بالکل پاک ہو جائے گا، اور صرف ہم اللہ کی رضا کے لیے جئیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں، ہمیں تکبر جیسی بیماری سے بچائیں اور ہمیں عاجزی اختیار کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں، ہمیشہ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔